अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। आर्मी चीफ हाफिज सैयद आसिम मुनीर दामत बरकात आलिया, उनके जी फ्यूज़ो बरकात अब कौम को मिलना शुरू हो गए हैं कि 3 स्टार जनरल ने आज बाकायदा तौर पे उस ओहदे का कंट्रोल संभाल लिया है। सादा लफ्ज़ों के अंदर अगर कहें तो कब्ज़ा कर लिया उस पर कि जिसका कानून या आइन या किसी भी मुल्क के अंदर किसी भी मुल्क का कानून इजाज़त नहीं देता। फिर आज आर्मी चीफ ने जी एक और ऐलान किया है और ये बड़ा दबंग और तगड़ा ऐलान है। अब देखते हैं कि क्या आर्मी चीफ आसिम मुनीर ये जो ऐलान कर बैठे हैं इस पर अमल दरामद करा पाते हैं या नहीं करा पाते। हमें यहाँ से पकड़ना, पाकिस्तानी सहाफ़ियों को जेलों के अंदर बंद करना और तब निकालना जब उनके बाल भी सफ़ेद हो जाएं, दाढ़ियाँ भी सफ़ेद हो जाएं, ये आसान है। किसी पॉलिटिकल लीडर को यहाँ कॉलर से पकड़कर जेल में डाल देना, 10-10 हज़ार लोगों को जेलों के अंदर गलते सड़ते रहना, ये सारा कुछ आसान है। इस मुल्क के अंदर मार्शल लॉ लगाना आसान है। लेकिन जो आज आर्मी चीफ ने ऐलान किया है, अगर उस पर अमल हो जाए तो फिर पता लगेगा कि आसिम मुनीर साहब कितने पानी में हैं। काजी फाइज ईसा साहब भी मैदान में हैं। आप देखते हैं काजी साहब क्या सरप्राइज देते हैं। इस हवाले से भी एक बड़ी खबर है जो मैंने आपके सामने रखनी है। तो सबसे पहले जी आज जो सबसे अनोखी इस पर काम हो रहा था, इस पर काम पहले भी हो रहा था, लेकिन जो एक अचानक खबर आई कि लेफ्टिनेंट जनरल मुनीर, ये जनरल आसिम मुनीर नहीं, ये अलग से लेफ्टिनेंट जनरल है, लेफ्टिनेंट जनरल मुनीर अफसर चेयरमैन नादरा मुकर्रर, हाजिर सर्विस 3 स्टार जनरल, रिटायर नहीं हुआ, मौजूदा वो चेयरमैन नादरा जनाब बन गए हैं। वफाकी काबीना ने लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद मुनीर अफसर की बतौर चेयरमैन नादरा तैनाती की मंजूरी दे दी। एलामिया के मुताबिक वफाकी काबीना ने मंजूरी चेयरमैन नादरा के लिए वजारत दाखिला की समरी पर 3 नामों में से दी। सिलेक्शन कमेटी ने नादरा के चेयरमैन के लिए 3 बेहतरीन उम्मीदवारों के नाम शार्ट लिस्ट किए थे। बहरहाल ये एक लंबी तफसील है कि लेफ्टिनेंट जनरल मुनीर अफसर की मंजूरी दी और लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद मुनीर अफसर की बतौर चेयरमैन नादरा तैनाती का नोटिफिकेशन जारी। मैं आपको सादा लफ्ज़ों के अंदर समझा देता हूँ। ये जो पाकिस्तान के कानून के मुताबिक, पाकिस्तान के आइन के मुताबिक, कोई शख्स भी जब एक अदारे के अंदर नौकरी कर रहा होता है तो एक ही वक्त में 2 जगहों पर नौकरी नहीं कर सकता। ये ज़रूर होता है कि अगर एक शख्स हेल्थ के अंदर है तो वो ज़राअत के अंदर भी चला जाए, लेकिन वो एक ही वक्त में ना हेल्थ में होता है ना ज़राअत में होता है, वो दूसरी जगह पे चला जाता है। इसी तरह से एक महकमे के अंदर है, उस महकमे के अंदर आप सर्व करते हैं बतौर ब्यूरोक्रेट, बतौर स्पेशलिस्ट, या आप जो इंतज़ामी मामला चला रहे होते हैं। अब ऐसा बिल्कुल नहीं होता कि एक डॉक्टर जाके सड़कें बनाना शुरू कर दे, ये एक अलग मामला है। जो इंतज़ामी लेवल के ओहदे होते हैं वो जाते रहते हैं। ज़राअत वाला चला गया मेडिकल में, मेडिकल वाला आगे चला गया, बेशुमार जो पाकिस्तान के अंदर पूरी दुनिया के अंदर महकमे होते हैं। लेकिन एक ही वक्त में ये जो जनरल साहब हैं, लेफ्टिनेंट जनरल मुनीर अफसर साहब एक ही वक्त में फ़ौज के 3 स्टार जनरल भी हैं, वजारत दिफा के अंडर वो नौकरी भी कर रहे हैं, और दूसरी तरफ वजारत दाखिला के अंडर जो ये नादरा आता है, एक ही वक्त में उसके चेयरमैन भी बन गए हैं। ये पाकिस्तान का कानून और आइन इजाज़त देता ही नहीं है। और अब कुछ लोग कहेंगे कि वफाकी काबीना ने मंजूरी दी है। ये वफाकी काबीना इलेक्टेड नहीं है, ये है केयर टेकर, और केयर टेकर के पास इतना भी इख्तियार नहीं होता कि वो कोई तबादला कर सकें। वो भी इलेक्शन कमीशन की मंजूरी चाहिए होती है। ये बड़ी सादा सी चीज़ें हैं जो आपको समझने की ज़रूरत है कि इलेक्शन कमीशन डिसाइड करता है कि अगर कोई डिप्टी कमिश्नर का भी तबादला हुकूमत नहीं कर सकती, वो भी इलेक्शन कमीशन की इजाज़त चाहिए होती है। तो कैसे वो काम जो आइन के अंदर तरमीम करके, और अगर आइन के अंदर भी तरमीम की जाए तो मेरे ख्याल से ये कोई असूली फैसला नहीं होगा, तो उसको आपने कर दिया। तो ये जनाब इस वक्त ये एक अलग तरह का, वो जो कहते हैं ना कि मार्शल लॉ प्लस, तो ये आप उसका प्लस वर्जन कह लें जो इस वक्त जिस पर काम हो रहा है। कि एक अजीब ही तमाशा है जी। इस तमाशे को क्या नाम दें आप, कुछ भी आप इसके, यानी जनरल साहब का दिल किया अपना कुलीग 3 स्टार जनरल
ان کو کہا کہ آپ نادرا لے لیں. اب بات کریں تو پھر توہین ہو جاتی ہے, پھر پتہ نہیں کہاں سے کہاں تک بات چلی جاتی ہے. بڑی وہ سادہ سی, جسے کہتے ہیں نا کسی دے پیو دا ملک, وہ جیسے پیو کا ملک ہوتا ہے نا, تو اے لے لے, چل تو اے لے لے, او لے خوش ہو جا, او چھاڑ یار اے ہن خوش ہے, چل اے تو اے لے لے. وہ بچوں کو کھلونے نہیں بانٹ رہے ہوتے کہ تم یہ کوئی بندہ قابل نہیں ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے 25 کروڑ کا ملک, کوئی پروفیشنل نہیں ہے. پاکستان کی تاریخ کے اندر کوئی پروفیشنل چیئرمین نادرا آیا تھا نا, اور قابل میرٹ پر وہ طارق ملک تھا. طارق ملک کو آپ نے اٹھا کے باہر پھینکا, خیر انہیں تو یو این او میں نوکری مل گئی, وہ قابل ہے. لیکن ایک فوجی جرنیل کا کیا تجربہ ہوگا, فوجی جرنیل کا مجھے بتائیں, بندوقیں اچھی چلانے کا, ڈیفینس کا, یہ سارے معاملات کا. لیکن یہ نادرا تو ایک الگ چیز ہے, لیکن آپ نے دے دیا, بنا دیا تماشا. دوسرا جی, آرمی چیف صاحب نے بہت بڑا اعلان کیا, جو میں نے شروع میں آپ کو کہا کہ اس اعلان پر اگر عمل ہو جاتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اسے جو ہے وہ پھر مزہ آ جائے گا. انہوں نے کہا چیئرمین آج جو اعلان کیا وزیر دفاع نے, یہ جو ٹاؤٹ ہے, یہ ٹٹو آپ کہہ لیں, اچھا یہ کیا ان کا نام ہے, بگٹی, سرفراز بگٹی. سرفراز بگٹی کہتے ہیں کہ آرمی چیف نے کہا ہے کہ اسمگلنگ کے اندر جو فوجی جرنیل ملوث ہوا یا فوجی افسر ملوث ہوا اس کا کورٹ مارشل ہوگا. اور پھر اگین یہ باتیں بڑی عجیب اور بڑی دور تک پہنچ جاتی ہیں, اس طرح کی باتیں کی نہیں جا سکتی. پاکستان کے بارڈروں پر جتنی بھی تیل ایرانی اسمگل ہوتا ہے, کسی سے پوچھیں یہ جو سارا کام ہو رہا تھا کون ہوتا ہے, کون جو ہے وہ اگر ایک گاڑی کے اندر جاتا ہے بلوچستان کے اندر یا چمن کے علاقے کے اندر, اور کتنی گاڑیوں کے اندر وہ واپس آتا ہے, تو یہ تو سب کو پتہ ہے. تو آپ دیکھتے ہیں کہ کسی کو یہاں میں نے کہا نا کہ سویلین وزیر اعظم کو یہاں سے پکڑ کر جو ہے اس کو جیل میں ڈال دینا بڑا آسان کام ہوتا ہے. دیکھتے ہیں کہ یہ جو ٹاسک ہے جو انہوں نے کہا کورٹ مارشل ہوگا, اگر آرمی چیف یہ کر گئے تو یہ واقعی ایک بہت بڑی, میں سمجھتا ہوں کہ عاصم منیر صاحب کا جو ہے ایک بڑی کامیابی ہوگی. تو یہ اب بڑی اہم چیز ہے کہ فوجی جرنیلوں کو کورٹ مارشل ہوں گے, اور اس کو سب کو سپورٹ کرنا چاہیے, ہونا بھی چاہیے. اگر آرمی چیف صاحب اپنے ادارے کے اندر اس طرح کی جو کالی بھیڑے ہیں, ہم تو یہی کہتے ہیں کہ آپ اپنے ادارے کے اندر جو کالی بھیڑے ہیں حضور ان کا آپ صفایا کریں. آپ پھر وہ سب کا وہ ایک یہ بھی ہم چلائیں گے, وہ بھی ہم چلائیں گے, وہ بھی ہم چلائیں گے, سارا ٹھیکہ لے لیتے ہیں, تو وہ قوم کو سمجھ نہیں آتی. پھر جی قاضی فائز رضا صاحب, کل پھر سماعت ہوگی جناب پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کی, فل کورٹ سماعت ہوگی. کل پھر ٹی وی پر نشر کیا جائے گا. کل ایک دفعہ پھر قاضی صاحب میدان میں آئیں گے, اور قاضی صاحب نے ابھی تک تو قوم کو مایوس نہیں کیا. قاضی صاحب ٹف ٹائم دے رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو بھی, اور جو قوم کی ان سے امیدیں ہیں ابھی تک تو وہ کافی حد تک ان پہ پورا اتر رہے ہیں, کیونکہ انہوں نے جو یہ فیض آباد دھرنے والا کیس تھا وہ بھی انہوں نے کہا ایسے آپ کیسے درخواستیں واپس لے لیتے ہیں, کیا عمل درآمد ہو گیا ہے, ذرا بتائیں نا. تو اب قاضی صاحب ایک دفعہ پھر قوم کو اپنا دیدار کروائیں گے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ دیداروں سے آگے بڑھ کے, یہ میڈیا اور اس سے ساری چیزوں سے نظر آگے بڑھ کے بہت کچھ اس ملک کے اندر کرنے کی ضرورت ہے. لوگ جیلوں کے اندر گل سڑ رہے ہیں, مائیں بہنیں بیٹیاں گل سڑ رہی ہیں. اللہ ہمارے طاقتوروں کو, ہمارے بڑوں کو, جو ہمارے کرتا دھرتے ہیں, ان کو ہدایت دے. اپنے بارے میں اپنے بچوں کو, اپنے دوستوں کو, اپنے کولیگز کو نوازنے کے بجائے جو ہم سڑک چھاپ نوجوان اس ملک کے اندر رل رہے ہیں, مر رہے ہیں, ہمارے بارے میں بھی تھوڑی سی خیال آ جائے تو یہ بڑا اچھا ہوگا. پاکستان زندہ باد.